अस्सलाम वालेकुम। सादिया बुखारी, डायरेक्टर मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर। व्यूअर्स, आज आपके सामने मैं मोहसिनीनी का ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम इनिशिएटिव लेकर हाजिर हुई हूँ। मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर एक सेकुलर स्पेस है जिसमें हम इकनॉमिक एम्पावरमेंट, सोशल जस्टिस, सिविल और पॉलिटिकल राइट्स के मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर आपको इंफॉर्मेशन फ़राहम करते हैं और हम कोशिश करते हैं कि हम अवामुल नास को एजुकेट करें। हमारी ये कोशिश ख़ास तौर पे उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनका ताल्लुक़ दूर अफ्तादा जगहों से है और वो हर वक्त जो है इंटरनेट कनेक्टिविटी को एंजॉय नहीं करते। जब हम ये लेक्चर्स यूट्यूब के ऊपर अपलोड करते हैं तो हम ये उम्मीद करते हैं कि उनकी जब भी इंटरनेट कनेक्टिविटी होगी तो वो लॉग इन करके हमारे प्रोग्राम्स को देख लेंगे। आज का जो टॉपिक है व्यूअर्स, वो है टेररिज्म, लैंडस्केप एंड मीडिया। क्रुगलांस्की एंड फिशमैन की डेफिनेशन के मुताबिक द यूज़ ऑफ इंटिमिडेशन और फेयर फॉर एडवांसमेंट ऑफ पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स जो है वो टेररिज्म को डिफ़ाइन करता है। पाकिस्तान में पिछली 2 दहाइयों में जिस किस्म का टेररिस्ट एक्टिविटी का माहौल था उसमें हम बहुत क्लियरली अवेयर हैं कि जो टेररिस्ट्स हैं वो इंतहाई ड्रामेटिक, वायलेंट और हाई प्रोफाइल अटैक्स करते हैं इन ऑर्डर टू बिकम पार्ट ऑफ द न्यूज़। उसमें वो हाईजैकिंग्स भी करते हैं, हॉस्टेज टेकिंग भी करते हैं, किडनैपिंग्स भी करते हैं, मैस शूटिंग भी करते हैं, कार बॉम्बिंग्स भी करते हैं और सुसाइड बॉम्बिंग्स भी करते हैं। और बाज़ टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में कुछ ऐसे ट्रेसेस भी पुलिस को मिले जिनसे ये पता चला कि जो ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ग्रुप्स हैं वो भी टेररिस्ट मूवमेंट्स को अपना व्हीकल बना लेती हैं और उनके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं ऑब्वियसली वो सेल्फ सर्विंग और मर्सनरी होते हैं। जो टेररिस्ट हैं वो अपने डिफेंस में ये कहते हैं कि हम क्योंकि एक टोटलिटेरियन सोसाइटी से बिलोंग करते हैं और हमें क्योंकि पब्लिक स्पेस नहीं दी जाती, हमें पॉलिटिकल स्पेस नहीं दी जाती और ये जो लैक ऑफ वैलिडेशन है हमारे कॉज की वो हमें मजबूर करती है कि हम टेररिस्ट एक्टिविटी करें। ऐसे में कुछ हलकों का ये ख्याल है कि मीडिया को सेंसर कर देना चाहिए और वो इसके हक में जो आर्गूमेंट डेवलप करते हैं वो ये आर्गूमेंट है कि उनका ये ख्याल है कि इंसर्जेंट जो टेररिस्ट होते हैं वो मीडिया को एज अ प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हैं और मीडिया को एज अ प्लेटफॉर्म यूज़ करके वो अपना पॉलिटिकल एजेंडा जो है उसको प्रोपोगेट करते हैं और वो इससे उनको मदद मिलती है और वो नए मेंबर्स भी रिक्रूट करते हैं। इसके अलावा पॉलिटिकल टेररिस्ट जो हैं वो ये समझते हैं कि जब उनको मीडिया सेंसरशिप का सामना करना पड़ता है तो उस वक़्त वो मजबूर हो जाते हैं कि वो जो धमकी दे रहे हैं उसको वो एक एक्चुअल एक्ट ऑफ वायलेंस में ट्रांसलेट कर दें। कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि अगर मीडिया ने टेररिस्ट एक्टिविटी को एडिक्वेट रिपोर्टिंग स्पेस नहीं दी है तो टेररिस्ट ने अपने एक्ट को स्टेप अप किया, यानी कि उन्होंने इतना इंतहाई कदम उठाया है कि जिसके बाद मीडिया मजबूर हो गया उनको कवरेज देने के लिए। ऐसा भी देखने में आया है कि अगर आप मीडिया को सेंसर करते हैं और मीडिया को टेररिस्ट एक्टिविटी रिपोर्ट नहीं करने देते तो र्यूमर मॉन्गरिंग शुरू हो जाती है और ये जो चे में गोइयाँ शुरू हो जाती हैं, ये जो सरगोशियाँ शुरू हो जाती हैं,
یہ کہیں زیادہ ڈیمیجنگ ہوتی ہیں ایز کمپیئر ٹو اے اسٹریٹ فارورڈ میڈیا رپورٹ. ایسا بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ سیج سچویشنز میں اگر میڈیا پریزنس ہے تو جو پولیس ہے وہ اپنے جو اٹیمپٹس ہیں ان میں بہت کوشش ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر اس کے کسی اقدامات سے ان نیسیسری لاس آف لائف ہوا، ہاسٹیجز میں بھی اور ٹیررسٹس میں بھی، تو دیٹ ول بی رپورٹڈ ان دا میڈیا اور اٹ کین آلسو کاز اے پبلک آؤٹریج. تو اس طرح سے میڈیا جو ہے وہ چیکس اینڈ بیلنسز پرووائڈ کرتا ہے اور جو ایٹراسٹیز کمٹ ہو سکتی ہیں ان کو ہونے سے روکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ٹیررزم کو خاموشی سے ڈیل کریں گے تو گورنمنٹ کے لیول پہ بھی کچھ ایسے اقدامات ہیں جو لیے جا سکتے ہیں جو کہ کسی طرح سے بھی قابل تحسین نہیں ہوتے. سپریشن آف نیوز جو ٹیررزم میں ہے وہ پبلک کو ایک فالس سینس آف سیکیورٹی بھی دیتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ پھر انپریپیئرڈ ہوتے ہیں اور اگر ان کو کسی وقت ایک دم کسی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کا سامنا کرنا پڑے تو وہ پھر ایک ایڈیکویٹ رسپانس نہیں دے سکتے، کیونکہ ان کو یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ان کے علاقے میں کوئی انرولی مسکریئنٹس کی پریزنس ہے اور کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے. لیک آف پبلک اویئرنیس جو ہے وہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کو جو ہے بالکل اگر آپ عوام الناس کو نہ بتائیں کہ کیا پولیٹیکل سچویشن ہے، کس کی وجہ سے یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، تو پبلک اوپینین جو ہے وہ کئی دفعہ گورنمنٹ کے خلاف بھی جا سکتا ہے، کیونکہ وہ اویئر ہی نہیں ہے، وہ پولیٹیکل سچویشن کو سمجھتے ہی نہیں ہیں، ان کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اس کو کس قسم کے چیلنجز کا سامنا ہے. یہ جو فیلنگ ہے کہ ان سے کچھ چھپایا جا رہا ہے، ان کو مس انفارم کیا جا رہا ہے، یہ پبلک کے دل میں ڈسٹرسٹ پیدا کرتی ہے. اور یہ جو ڈسٹرسٹ ہے جب یہ پولیٹیکل اتھارٹیز کے خلاف پیدا ہو جائے تو پھر پبلک کا ووٹ ان پولیٹیکل اتھارٹیز کے ساتھ نہیں رہتا. یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے یہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت بڑا لاس ہے. ایسے میں جو ٹیررسٹس کی ایزرشن ہے کہ ہمیں موقع نہیں دیا جا رہا تھا، ہمیں ڈیموکریٹک ڈیل کیا جا رہا تھا، ہمیں فریڈم آف ایکسپریشن نہیں دی جا رہی تھی، یہ سب باتیں جو ہیں دے گین کرنسی. اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ کو بجائے یہ کہ وہ میڈیا ایکٹیویٹیز کو کرب کرے، میڈیا فریڈمز کو کرب کرے، اس کو چاہیے کہ وہ ایک انتہائی جامع پالیسی جو ہے اس کو تشکیل دے اور اس جامع پالیسی کے تحت میڈیا اور گورنمنٹ آپس میں مل کے ایک سٹیبل انوائرمنٹ جو ہے وہ پاکستان کے لیے کریٹ کریں. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے میری بات کو سنا. میں امید کرتی ہوں کہ آپ اپنے کومنٹس دیں گے مجھے اور مجھے اپنی رائے سے آگاہ کریں گے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.